अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। पारा नंबर 11 है सूरह यूनुस और आयत नंबर आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं पढ़ने जा रही हूँ आयत नंबर 15 से, एक बिल्कुल तरतीब के साथ, अब लफ्ज़ी तर्जमे की साथ साथ वजाहत भी। चले बढ़ते हैं आगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा तुतला अलैहिम आयातुना बय्यिनातिन क़ालल्लज़ीना ला यर्जूना लिक़ाअना बिक़ुरआनिन ग़ैरि हाज़ा औ बद्दिलहु क़ुल मा यकूनु ली अन उबद्दिलहु मिन तिलक़ाइ नफ़्सी इन अत्तबिउ इल्ला मा यूहा इलैया इन्नी अख़ाफ़ु इन असैतु रब्बी अज़ाब यौमिन अज़ीम। लफ्ज़ी तर्जुमा। व इज़ा और जब तुतला पढ़ी जाती हैं अलैहिम उन पर आयातुना हमारी आयात, कौन सी? बय्यिनातिन रोशन। क़ौला कहते हैं, अल्लज़ीना वो लोग, ला नहीं, यरजूना जो उम्मीद रखते, किस बात की? लिक़ाअना हमारी मुलाकात की, इति ले आओ हमज़ा ताया, बिक़ुरआनिन कोई भी कुरान, ग़ैरि हाज़ा इसके अलावा, औ या बद्दिलहु बा दाल लाम या बदल दो इसको। कुल कह दीजिए, माँ नहीं, यकूनु है, ली मेरे लिए, यानी मुझे कोई इख्तियार नहीं, अन ये के किस चीज़ का? उबद्दिलहु के मैं बदल दूँ उसको, मैं तिलक़ाई तरफ से, लाम काफ या, नफ्सी अपने नफ्स की तरफ से, इन नहीं, अत्तबिउ मैं पैरवी करता, ताबा आइन, इल्ला मगर किस चीज़ की? माँ उसकी जो योहा वही की जाती है, इलैया मेरी तरफ, इन्नी बेशक मैं, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, अख़ाफ़ु ख़ौफ़ा मैं डरता हूँ, इन अगर आसैतु आइन सौदिया मैंने नाफरमानी की, रब्बी अपने रब की, अज़ाबा यौमिन अज़ीम बड़े दिन के अज़ाब से। यानी कुरान में तब्दीली और कुरान की जगह दूसरे कुरान को लाना, ये दोनों बातें मेरे लिए नामुमकिन हैं, मेरे इख्तियार में नहीं। मैं तो सिर्फ इस बात का हकदार हूँ जो अल्लाह की तरफ से मुझ पर क्या हुआ? नाजिल हुई है। क़ुल लौ शाअ अल्लाहु मा तलौतुहु अलैकुम वला अदराकुम बिह फ़क़द लबिस्तु फ़ीकुम उमरम मिन क़ब्लिह अफ़ला तअक़िलून। क़ुल कह दीजिए, लौ अगर, शाअ चाहता, कौन चाहता? अल्लाहु अल्लाह ताला, मा ना, तलाउतुहु तालाम वाओ या इसका दूसरा रूट वर्ड ये भी है तालाम या, ना मैं पढ़ता उसको, अलैकुम तुम पर, यानी कुरान पाक को, वला और ना ही, अदराकुम दाल राकाफ खबर देता तुमको, बिही उसकी, फ़क़द तो तहक़ीक, लबिस्तु लाम बासा ठहरा रहा मैं, फ़ीकुम तुम में, उमरन एक उम्र तक, यानी 40 साल तक। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आयत भी ऐसी न सुनाई थी, मिन क़ब्लिही इससे पहले, अफला क्या भला नहीं, ताक़िलून तुम अक़ल से काम लेते। अब यानी क्या दलील मिली है कि ये खुद घड़ी हुई नहीं है, ये बल्कि अल्लाह की किताब है, और मक्का एक छोटी सी बस्ती थी, उसी में मैंने 40 साल तक आप लोगों को कोई एक आयत भी नहीं सुनाई थी।
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون۔ فمن تو کون، اظلم زیادہ بڑا ظالم ہے، ممنی اس سے جو، افترا فارایا جو گھڑ لے، علی اللہ اللہ تعالیٰ پر، کیا چیز گھڑ لے، کذباً جھوٹ، او یا کذبا جھٹلائے، بی آیاتی ہی اس کی آیات کو، انہو بے شک وہ لا نہیں، یفلح فلاح پاتے، فالام ہے، المجرمون مجرم لوگ کبھی بھی فلاح نہیں پا سکتے۔ وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَٰؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ قُلْ أَتُنَبِّئُونَ اللَّهَ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ۔ وَيَعْبُدُونَ اور وہ عبادت کرتے ہیں، واو اور ہوتا ہے اور یا کا جو ہے لفظی ترجمہ وہ ہے وہ، من سے، دون اللہ اللہ کے سوا، ما لا اس کی جو نہیں، یضرہم ضاد را نقصان دیتا ان کو، ولا اور نہ، ینفعہم نون فاعین نفع دیتا ان کو۔ وَيَقُولُونَ اور وہ کہتے ہیں، ہَؤُلَاءِ یہ لوگ یا یہ ہستیاں، شُفَعَاؤُنَا شین فاعین ہماری سفارشی ہیں، عند اللہ اللہ کے پاس۔ تو اللہ تعالیٰ کیا جواب دیتے ہیں، قل کہہ دیجئے، اتنبئون نون با حمزہ کیا تم خبر دیتے ہو، اللہ اللہ تعالیٰ کو، بما ساتھ اس کے جو، لا نہیں، یعلم وہ جانتا، فی السماوات آسمانوں میں، ولا اور نہیں، فی الارض زمین میں، سبحانہ پاک ہے وہ یعنی شرک سے، وتعالی اور بلند ہے، عما اس سے جو، یشرکون وہ شریک ٹھہراتے ہیں۔ چلیے، کیونکہ یہ جو ان سا شرک تھا وہ تو خود کرتے تھے نا، اشارہ یہاں پر بتوں کی طرف ہے، یعنی مشرکین اللہ کی عبادت کو چھوڑ کر ان ہستیوں کی طرف عبادت کر رہے تھے جو نہ تو نفع دے سکتی تھیں بلکہ اپنے اور اللہ کے درمیان واسطہ اور وسیلہ سمجھتے تھے یہ لوگ۔ چلیں، یہاں تک آپ لوگوں کا لیسن ہے، آیت نمبر 18 تک، اور بہت اچھے طریقے سے آپ نے، میں امید کرتی ہوں بہت دل کے ساتھ آپ لوگ یاد کرے ہوں گے۔ بہت مجھے یہ میری ایک ہے کوشش اور کاوش کہ، اور امید بھی رکھتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔